बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज नेशनल सेविंग डिजिटल में कैसर अजीज़। दोस्तों, 19 दिसंबर 2023 से कौमी बचत ने अपने तमाम सर्टिफिकेट के ऊपर मुनाफाजात में कमी कर दी है और अब जो अफराद नई सरमायाकारी करेंगे वो इस वीडियो को गौर से सुनें ताकि नए मुनाफाजात के बारे में उनको आगाही हासिल हो सके। आज की वीडियो में मैं आपको तमाम सर्टिफिकेट के ऊपर जो नया शरह मुनाफा है और जो उसकी रकम बनती है माहाना बुनियादों के ऊपर और सालाना बुनियादों के ऊपर वो तफसील से बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता चलूं कि अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो बराह मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नेशनल सेविंग के मुतालिक किसी भी किस्म की नई अपडेट आप तक पर वक्त जो है वो पहुंचती रहे और ये मालूमात आपके ज़रिए दूसरे लोगों तक भी जाती रहे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट इसके ऊपर मुनाफाजात में कितनी कमी की गई है। ये जो शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट होते हैं ये 3 माह, 6 माह और 12 माह के लिए होते हैं। तो 3 माह के सर्टिफिकेट के ऊपर पहले 5,400 रुपया सहमाई बुनियादों के ऊपर प्रॉफिट दिया जाता था, यानी 3 माह के बाद। लेकिन अब ये प्रॉफिट जो है वो 5,180 रुपया कर दिया गया है। इसी तरह शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट जो 6 माह के लिए होते हैं या जिन्होंने 6 माह के लिए सरमायाकारी की हुई होती है तो पहले उनको मिलता था 10,830 रुपये और अब उनको मिलेगा 10,380 रुपये। इसी तरह शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट अगर आपने 1 साल के लिए इन्वेस्टमेंट की हुई है या 1 साल के लिए आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो पहले आपको मिलता था 21,720 रुपये, लेकिन अब आपको मिलेंगे 20,800 रुपये। तो ये जो शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट हैं ये 3 कैटेगरीज की होती हैं, 3 माह, 6 माह और 12 माह की सरमायाकारी पर। दूसरे नंबर पर हमारे पास है स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट या स्पेशल सेविंग अकाउंट। ये अकाउंट 3 साल की मुद्दत के लिए होता है और इसके ऊपर जो है पहली 5 छमाहियों का मुनाफा अलग से होता है और आखिरी और जो छठी छमाही होती है उसका मुनाफा अलग होता है। तो ये हर 6 माह के बाद आपको मुनाफा दिया जाता है। तो वो पहली छमाही से लेकर 5वीं छमाही तक आपको पहले प्रॉफिट जो मिलता था वो 9,000 रुपये मिलता था, अब आपको 8200 रुपये मिलेगा। इसी तरह आखिरी जो छमाही बनती है या जो छठी छमाही होती है वो पहले आपको मिलती थी 9500 रुपया, उसके ऊपर मुनाफा मिलता था, लेकिन अब आपको 8700 रुपया इसके ऊपर मुनाफा मिलेगा। तो स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट या अकाउंट इसको जो है मैंने आपको तफसील से बता दिया कि इसके ऊपर मुनाफाजात की जो है उन्होंने नई शरह क्या रखी है। इसी तरह हमारे पास तीसरे नंबर पे मौजूद है बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट या शोहदा फैमिली वेलफेयर अकाउंट। तो ये जो आपको पता है कि ये जो अकाउंट है या ये सर्टिफिकेट है ये 10 साल की मुद्दत के लिए होते हैं और इस स्कीम के ऊपर पहले जो है वो आपको सालाना मुनाफा दिया जाता था, वो दिया जाता था 16.32%, यानी 16,300 रुपया आपको इसके ऊपर सालाना मुनाफा दिया जाता था जो कि माहाना 1,360 रुपये बनता था। लेकिन 19 दिसंबर के बाद अब इसमें कमी कर दी गई है। अब आपका जो शरह मुनाफा है वो है 16.08%, यानी 1 लाख रुपए के ऊपर 1 साल के बाद आपको 16,080 रुपये मिलेंगे और माहाना बुनियादों के ऊपर आपको 1,340 रुपये मिलेंगे। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट या शोहदा फैमिली वेलफेयर अकाउंट के लिए ये मैंने आपको शरह मुनाफा और मुनाफे की रकम बताई है माहाना और सालाना बुनियादों के ऊपर। उसके बाद हमारे पास है चौथे नंबर पे पेंशनर बेनिफिट अकाउंट। तो ये जो अकाउंट है ये 10 साल की मुद्दत के लिए होता है और इस स्कीम का जो पहले मुनाफा था वो था 16.32%, यानी साल के बाद आपको 16,320 रुपये दिए जाते थे और माहाना बुनियादों के ऊपर आपको 1,360 रुपये दिए जाते थे। लेकिन 19 दिसंबर के बाद
اب اس کا جو شرح منافع ہو گیا ہے وہ ہو گیا 16.08%۔ 1,00,000 روپے کے اوپر سال کے بعد آپ کو 16,080 روپے منافع دیا جائے گا، جو کہ ماہانہ بنیادوں کے اوپر 1,340 روپے بنتا ہے۔ 5ویں نمبر پر ہمارے پاس ہے ریگولر انکم سرٹیفکیٹ۔ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ جو 5 سال کی مدت کے لیے ہوتے ہیں، اس کے اوپر جو پہلے شرح منافع تھا وہ 16.08% تھا سالانہ، اور آپ کو 1 سال کے بعد 1,00,000 روپے کے اوپر 16,080 روپے دیے جاتے تھے، جو کہ ماہانہ 1,340 روپے بنتے تھے۔ لیکن اب جو نیا منافع ہے، جو نیا شرح منافع آیا ہے وہ آیا ہے 15.12%۔ 15.12% جو ہے اس کا اب شرح منافع جو ہے انہوں نے نیا دیا ہے، اور اس کے اوپر آپ کو 1,00,000 روپے کے سرٹیفکیٹ پر آپ کو سالانہ بنیادوں پر 15,120 روپے دیے جائیں گے، اور ماہانہ آپ کو 1,260 روپے دیے جائیں گے ریگولر انکم سرٹیفکیٹ کے اوپر آپ کو۔ تو اسی طرح ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ ہے۔ اب ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ میں آپ سرمایہ کاری 1 سال سے لے کر 10 سال کی مدت تک کر سکتے ہیں۔ تو اس میں اب جو نیا شرح منافع ہے، اگر آپ 1 سال کے لیے سرٹیفکیٹ خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو 12% ملے گا، 2 سال کے لیے خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو 25% ملے گا، 3 سال کے لیے خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو 40% ملے گا، 4 سال کے لیے خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو 58% ملے گا، 5 سال کے بعد آپ کو 80% پرافٹ ملے گا، 6 سال کے بعد آپ کو 107% پرافٹ ملے گا، 7 سال کے بعد آپ کو 140% پرافٹ ملے گا، 8 سال کے بعد آپ کو 180% پرافٹ ملے گا، اور 9 سال کے بعد آپ کو 227% پرافٹ ملے گا، 10 سال کے بعد آپ کو 282% پرافٹ ملے گا۔ یعنی آپ نے 1,00,000 روپے کا سرٹیفکیٹ لیا ہے، 10 سال کے بعد آپ کو 1,00,000 روپے کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ اصل رقم کے ساتھ 2,82,000 روپیہ پرافٹ بھی ساتھ دیا جائے گا۔ تو آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو جو اہم قومی بچت کے سرٹیفکیٹ ہیں اس کے بارے میں نے انفارمیشن دی کہ سابقہ شرح منافع کیا تھا اور موجودہ شرح منافع کیا ہے، سابقہ ماہانہ یا سالانہ بنیادوں پہ رقم کتنی ملتی تھی، اور اب ماہانہ اور سالانہ بنیادوں پہ آپ کو کتنی رقم ملے گی۔ تو یہ نئی اپڈیٹ تھی جو کہ 19 دسمبر 2023 کے بعد نافذ العمل ہو چکی ہیں، اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی آ چکا ہے۔ اس بارے میں اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، کوئی بات میں سمجھانے سے رہ گیا ہوں، تو میں نے اپنی اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں قومی بچت کا ہیلپ لائن نمبر دے دیا ہے، وہاں کال کر کے آپ معلومات لے سکتے ہیں، یا مجھ سے میرے یوٹیوب چینل پر کمنٹ سیکشن میں کوئی سوال پوچھنا چاہے تو پوچھ سکتے ہیں۔ اگلی اس طرح کے اپڈیٹ تک مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔